अस्सलाम वालेकुम गाइस रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कि इस रंगीन दुनिया में ख़ुद को अल्लाह के रंग में रंग लेना ही सच्ची सफलता है। ये कितनी अच्छी बात है कि कोई अल्लाह के लिए सब कुछ छोड़ देता है, कि ये कितनी अच्छी बात है कि कोई अल्लाह के लिए सब कुछ छोड़ देता है और कोई सब कुछ अल्लाह पर छोड़ देता है। जब सारी दुनिया मुंह फेर लेती है जब सारी दुनिया मुंह फेर लेती है तब अल्लाह हमारे साथ होता है। हर टूटी हुई उम्मीद मुझे अल्लाह से जोड़ती है कि जिनका भरोसा अल्लाह पर होता है उनकी मंजिल कामयाबी होती है। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो मोमिन लगातार बीमार रहता है उसे बख्श दिया जाता है। इस्लाम इतना खूबसूरत धर्म है कि मुस्कुराने पर भी सवाब मिलता है, यहाँ तक कि गुस्से में खामोश रहने पर भी। मैं अपना हर काम अल्लाह को बताता हूँ क्योंकि मैंने दुखों का इलाज मेरे अल्लाह के पास है। कि जब अल्लाह तुम्हें किनारे पर लाकर खड़ा कर दे तो उस पर यकीन रखना, क्योंकि वह तुम्हें या तो थाम लेगा या तुम्हें उड़ना सिखा देगा। तौबा कबूल होने की ये निशानी है कि उसके बाद इंसान का दिल गुनाहों से हट जाता है। अल्लाह ने इंसान को दिल दिया लेकिन उसका सुकून सिर्फ अपने पास रखा और फरमाया कि याद रखो, दिल का सुकून सिर्फ अल्लाह की याद में है। कुरान पढ़ते हुए ऐसा लगता है कि कोई दिलासा दे रहा हो कि मैं हूँ ना तुम्हारे साथ। बेहतरीन लोग बेहतरीन नियत रखते हैं जिसकी वजह से अल्लाह उनके सभी काम संवार देता है, और जिस काम को रब संवार दे उसे कोई इंसान बिगाड़ नहीं सकता। लोग अच्छा पढ़ने और लिखने वाले को काबिल समझते हैं जबकि हकीकत में काबिल वह है जो अच्छा सोचे और अच्छा बोले। जब रब राजी होने लगता है तो इंसान को अपने ऐबों का पता लगना शुरू हो जाता है, और यही उसकी रहमत की पहली निशानी है। हज़रत अली फरमाते हैं कि जब दिल थक जाए तो जान लो कि आसमान से तुम्हारी मदद के लिए दुआ कबूल होने का कोई ना कोई दरवाज़ा खुलने लगा है। खुश होने के लिए इतना ही काफ़ी है कि माँ से 70 गुना ज़्यादा मोहब्बत करने वाला रब कभी बर्दाश्त से ज़्यादा दुख नहीं देता। जमाने का काम है मुश्किल में डालना और मेरे अल्लाह का काम है मुश्किलों से निकालने के लिए रास्ते बनाना। हमेशा यही सोचो कि अल्लाह ने मुझे बहुत कुछ दिया है। अगर मेरे कर्मों के मुताबिक मिलता तो मेरे पास कुछ भी ना होता। हज़रत अली का फरमान है कि अल्लाह जहाँ से चाहे तकदीर पलट दे क्योंकि उसकी कुदरत तुम्हारी समझ से बाहर है। चाहे कितना भी बूढ़ा हो घर का सबसे मजबूत सुतून पाप होता है। जब आप आपस में एक दूसरे के लिए दुआ करते हैं तो मोहब्बत पाक हो जाती है। ज़िंदगी का एक सीधा सा उसूल बना लो, अगर किसी की मदद कर सकते हो तो मदद कर दो और उसका बदला अल्लाह पर छोड़ दो। जो तुमसे नहीं हो रहा उसे अल्लाह के हवाले कर दो और फिर देखो क्या होता है।
اللہ اسی کو ذریعہ بنا دے گا کہ اللہ اسی کو ذریعہ بنا دے گا جو تمہاری راہ میں رکاوٹ ہوگی۔ انسان آخری لمحے تک خود کو دلاسا رہتا ہے کہ انسان آخری لمحے تک خود کو دلاسا دیتا رہتا ہے کہ موت دوسروں کو ہی آتی ہے، مجھے شاید نہ آئے۔ اگر انسان کو معلوم ہو جائے کہ اسے کب کہاں اور کیسے کس کو اپنی زبان سے کس کی تکلیف دی تو وہ ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جائے گا۔ اچھی زندگی گزارنے کے لیے اچھا گھر نہیں کہ اچھی زندگی گزارنے کے لیے اچھا گھر نہیں بلکہ گھر کا ماحول اچھا اور نیک ہونا چاہیے۔ اللہ تو قریب ہی ہوتا ہے کہ اللہ تو قریب ہی ہوتا ہے، ہم ہی دور چلے جاتے ہیں۔ حضرت علی کا فرمان ہے کہ اگر روتا وہ انسان ہے جس سے دل سے رشتہ نبھایا ہو، کہ روتا وہ انسان ہے جس نے دل سے رشتہ نبھایا ہو، ورنہ مطلب کہ رشتے نبھانے والوں کی آنکھوں میں نہ شرم ہوتی ہے اور نہ پانی۔ تمہاری مشکلیں چاہیں آسمان جتنی بڑی کیوں نہ ہوں، کہ تمہاری مشکلیں چاہیں آسمان بڑی کیوں نہ ہوں، اگر تمہارا یقین اللہ پر ہے تو تم ہار نہیں سکتے۔ جسے تم سزا سمجھ رہے ہو اسے دیری میں تمہارے لیے بہتری چھپی ہے۔ کہ جسے تقدیر پر یقین ہوتا ہے وہ اپنے اوپر ہونے والی مصیبتوں سے نہیں گھبراتا۔ خوبصورتی ایک نعمت ہے لیکن سب سے خوبصورت تمہاری زبان ہے، جس سے تم چاہو تو دل جیت لو یا چاہو تو دل توڑ دو۔ زندگی جینے کی دو شرطیں ہیں، بھول جاؤ انہیں جنہیں تم معاف نہیں کر سکتے، اور معاف کر دو انہیں جنہیں تم بھول نہیں سکتے۔ جب کوئی دوست تمہیں اپنے راز بتائے تو سمجھ لینا کہ وہ اپنی عزت تمہیں امانت دیتا ہے، اس میں کبھی خیانت مت کرنا۔ جو تمہیں خوشی میں یاد آئے سمجھ لو تم اس سے محبت کرتے ہو، اور جو تمہیں دکھ میں یاد آئے تو سمجھ لینا کہ وہ تم سے محبت کرتا ہے۔ خواہشیں بادشاہوں کو غلام بنا دیتی ہیں مگر صبر غلاموں کو بادشاہ بنا دیتا ہے۔ پریشانی میں مذاق اور خوشی میں طعنہ مت دو، کہ پریشانی میں مذاق اور خوشی میں طعنہ مت دو، کیونکہ اس سے رشتوں میں موجود محبت ختم ہو جاتی ہے۔ زندگی کبھی آسان نہیں ہوتی، اسے آسان بنانا پڑتا ہے، کچھ برداشت کر کے، کچھ نظر انداز کر کے اور کچھ کو نظر انداز کر کے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، سبسکرائب اور کمنٹ کریں۔